बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान आकिल हुसैन। नाज़रीन, आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी इमरान खान को एक बड़े अहम केस में सुप्रीम कोर्ट से बराह रास्त दिखाना था, लेकिन ये मुमकिन नहीं हुआ। आज चीफ जस्टिस कादी फ़ाइज़ ईसा और जस्टिस अतर मिनल्लाह के दरमियान सख्त जुमलों का तबादला हुआ है और दौरान समाअत ही चीफ जस्टिस कादी फ़ाइज़ ईसा को जस्टिस अतर मिनल्लाह ने बुरी तरह एक्सपोज कर दिया है। इसकी मुकम्मल तफसीलात आपके सामने रखेंगे। इसके साथ साथ नाज़रीन, अब से कुछ देर पहले कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस का इनकाद किया जा चुका है और आज आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर ने बराह रास्त इमरान खान को दो टोक अंदाज में पैगाम जारी कर दिया है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ आने वाले दिनों में मज़ीद किस तरह की मुश्किलात पैदा हो सकती हैं, इसकी तफसीलात भी आपके सामने रखेंगे। अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन क्लिक करना ना भूलिए, ताकि इस तरह की अपडेट्स जो हम आप तक पहुँचाना चाहते हैं वो बर वक्त आप तक पहुँच सकें। तो अभी और इसी वक्त हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके आप लोगों ने इस वीडियो को लाइक करना है और हमारे फेसबुक पेज को भी ज़रूर आप लोगों ने फॉलो करना है। नाज़रीन, आज सुप्रीम कोर्ट में नैब तरामीम का कदम करार देने के खिलाफ हुकूमती अपीलों की समाअत का आज बराह रास्त पूरी कार्रवाई को दिखाने का बाकायदा अंदिया दिया जा चुका था, लेकिन चीफ जस्टिस कादी फ़ाइज़ ईसा ने ये नहीं चाहा कि आज की समाअत को लाइव दिखाया जाए और इस केस की समाअत चीफ जस्टिस कादी फ़ाइज़ ईसा की सरबराही में 5 रुकनी बेंच इस केस की समाअत कर रहा था, जिसमें जस्टिस अमीनुद्दीन, जस्टिस जमाल मंदोखेल, जस्टिस अतर मिनल्लाह और जस्टिस हसन मजहर रिजवी इस बेंच का हिस्सा थे। नाज़रीन, जो ही ये समाअत का आगाज़ हुआ तो आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी इमरान खान को एक बार फिर दोबारा वीडियो लिंक के ज़रिए जो है इस केस का हिस्सा बनाया जा चुका था और आज जो सुप्रीम कोर्ट के अंदर इस केस को कवर करने वाले जितने भी हमारे सहाफ़ी थे, जो बीट रिपोर्टर्स थे, अब से कुछ देर पहले जब मेरी उनसे बात हुई तो मैंने पूछा कि आज इमरान खान की बॉडी लैंग्वेज कैसी थी, आज वो कैसे दिखाई दे रहे थे, उनके जज्बात कैसे थे और उनका हौसला कैसा था, उनकी बॉडी लैंग्वेज क्या बता रही थी। मैंने उनसे पूछा तो उनका कहना था कि आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी इमरान खान ने रॉयल ब्लू कलर की शर्ट पहनी हुई थी और डायरेक्ट ब्लू उन्होंने जीन्स पहनी हुई थी और आज वो हजाज बचास और तमन्ना दिखाई दे रहे थे। बताया जा रहा था कि उनकी जो पिछली समाअत में जो तस्वीर सुप्रीम कोर्ट से लीक हो चुकी थी उसमें दरअसल वो एक लैपटॉप में वो लाइव दिखाने के दौरान पीछे से तस्वीर बनाई गई थी, वो दूर से बनाई गई थी, बाद में क्रॉप की गई, तो जाहिर है उसमें वो बहुत ज़्यादा उसकी रेजोल्यूशन फटने की वजह से तस्वीर क्लियर नहीं आ चुकी थी। आज उनका ये कहना था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी इमरान खान आज बड़े एक्टिव नज़र दिखाई दे रहे थे और वो बड़े पुरजोश दिखाई दे रहे थे। और नाज़रीन, समाअत के दौरान ये बताया जा रहा है कि खैबर पख्तूनख्वा के एडवोकेट जनरल ने बार बार रोस्टम में आकर बताया चीफ जस्टिस कादी फ़ाइज़ ईसा को कि ये अवामी मुफाद का मामला है और ये अवामी इंटरेस्ट और दिलचस्पी का केस है, लिहाजा इसको बराह रास्त दिखाया जाए, इसको लाइव दिखाया जाए। उस पर चीफ जस्टिस कादी फ़ाइज़ ईसा ने बता दिया एडवोकेट जनरल खैबर पख्तूनख्वा को कि आप अपनी नशिस्त में बैठ जाएं, इस हवाले से हम बात करेंगे और उसके बाद हम फैसला करेंगे कि इसको हमने लाइव दिखाना है या नहीं है। उसने बार बार आकर बता दिया कि ये अवामी इंटरेस्ट का केस है, ये अवामी मुफाद का केस है, लिहाजा इसको लाइव दिखाया जाए। चीफ जस्टिस कादी फ़ाइज़ ईसा ने कहा कि आप अपनी नशिस्त में बैठ जाए, इस पर हम बात करते हैं। उसी दौरान ही जस्टिस अतर मिनल्लाह ने कहा कि हमने बाकी जो केसेस थे उनको भी लाइव दिखा चुके हैं, बराह रास्त की नशरियात हम दिखा चुके हैं, तो लिहाजा इसकी समाअत को भी बराह रास्त दिखाया जाए। जस्टिस अतर मिनल्लाह ने चीफ जस्टिस कादी फ़ाइज़ ईसा के सामने ही इनकार किया, उनके खिलाफ बोले कि हम इसको बराह रास्त हमें दिखाना चाहिए, लेकिन अब मुमकिन नहीं हुआ। उसी दौरान ही चीफ जस्टिस कादी फ़ाइज़ ईसा को ये अंदाज़ा हुआ कि हमारे बीच में जो इख्तलाफात हैं वो तो सबके सामने आया हो रही हैं और खुल के जस्टिस अतर मिनल्लाह जो है तमाम चीज़ों को एक्सपोज कर रहे हैं, लिहाजा उन्होंने कहा कि इस पर हम मुख्तसर समाअत कर लेते हैं, बाद में आकर हम इस पर बात करेंगे कि हमने इसको बराह रास्त दिखाना है, लाइव दिखाना है या नहीं है। उसके बाद केस में मुख्तसर समाअत के बाद जो है इस पर कहा गया कि हम मुख्तसर से वक्फे के बाद वापस आएंगे, लेकिन ये मुख्तसर बहुत तवील हुआ। उसके बाद जो है बाकायदा चैम्बर में इस पर बात हुई, मुशावरत के बाद जो है जज साहिबान वापस आ गए और आने के बाद कहा गया कि हमने इस ट्रांसमिशन को लाइव दिखाना है या नहीं दिखाना है। इस हवाले से बैठकर हमने मुशावरत की है और ये फैसला हुआ कि 4 लोगों ने, 4 जज साहिबान ने कहा कि नहीं, हमें लाइव नहीं दिखाना चाहिए
اور ایک جج صدر من اللہ نے کہا کہ اس کو ہمیں لائیو دکھانا چاہیے. یوں 4-1 کے فیصلے کے بعد جو ہے ہم نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ ہم اس ٹرانسمیشن کو لائیو نہیں دکھائیں گے. اور یوں آج پاکستان تحریک انصاف کے بانی عمران خان اس کیس میں براہ راست خود پہنچ چکے تھے, تو اس سماعت کو چیف جسٹس قاضی فائز احسان نے لائیو نہیں دکھایا, جس سے پورے پاکستان میں جو پاکستان تحریک انصاف کے چاہنے والے تھے وہ بہت زیادہ مایوس تھے. خیر, ایک اپڈیٹ تو یہ تھی. دوسری بڑی اپڈیٹ یہ ہے ناظرین کہ آج سے کچھ دیر پہلے آئی ایس پی آر کی جانب سے ایک اعلامیہ جاری ہوا ہے, اور وہ اعلامیہ ہے کور کمانڈرز کانفرنس کا. اور آج کور کمانڈرز کانفرنس کا انعقاد ہوا ہے, اور اس میں ناظرین باقاعدہ جو کور کمانڈرز ہیں, پرنسپل اسٹاف آفیسرز ہیں, اور پاک فوج کے تمام جو فارمیشن کمانڈرز ہیں وہ باقاعدہ اس میں شامل تھے. اور آج کے اس کانفرنس میں بھی ایک بار پھر دوبارہ یہ واضح کیا جا چکا ہے کہ 9 مئی کے واقعات میں ملوث جتنے بھی مجرمان ہیں ان کے خلاف فوری, شفاف اور عدالتی اور قانونی کارروائی کیے بغیر ملکی سازشی عناصر کے ہاتھوں یرغمال ہی رہے گا. یعنی آج واضح کیا جا چکا ہے کہ جو 9 مئی کے واقعات میں جو لوگ ملوث تھے, جو اس سازش میں ملوث تھے, جو منصوبہ بندی میں ملوث تھے, جو صورت کاری میں ملوث تھے, ان سب کے خلاف جو ہے باقاعدہ جب تک قانونی کارروائی نہیں ہوگی, ان کے خلاف سزائیں نہیں دیں گے, تب تک یہ ریاست ان منفی پروپیگنڈا کرنے والوں کے ہاتھوں میں یہ ریاست یرغمال ہی رہے گی. تو لہٰذا ان کو سزا دینا لازم ملزوم ہو چکا ہے. یہ آج ایک بار پھر کور کمانڈرز کانفرنس میں اس چیز کا اعادہ کیا جا چکا ہے. تو یہ پاکستان کے لیے کسی صورت بہتر نہیں ہے کہ اگر انتقامی کارروائیوں کا سلسلہ آگے بڑھتا ہے تو پاکستان کو اس کا بہت بڑا نقصان ہونے والا ہے. اور جب تک پاکستان میں سیاسی استحکام نہیں آئے گا, پاکستان آگے نہیں بڑھ سکتا ہے. جب تک جمہوری نظام مضبوط نہیں ہوگا, جب تک آئین و قانون کا بول بالا نہیں ہوگا, اس وقت تک پاکستان آگے کسی صورت نہیں بڑھ سکتا ہے. تو پاکستان کو اگر ترقی کی جانب گامزن کرنا ہے, لے کے آگے بڑھنا ہے, مہنگائی میں کنٹرول کرنا ہے, سیاسی استحکام لانا ہے, تو جس کو جو مینڈیٹ ملا ہے وہ مینڈیٹ اس کو دیا جائے اور تمام چیزوں کو ایکسیپٹ کیا جائے. بہت چیزیں اپنے حساب سے مینیج کر کے چلانا یہ پاسبل ہی نہیں ہے, اس سے نظام خراب ہوگا, اس سے نقصان ہی ہوگا. تو خیر, آج یہ فیصلہ ہو چکا ہے, تو اس سے یہ صاف ظاہر ہو رہا ہے کہ آنے والے دنوں میں پاکستان تحریک انصاف کو کسی صورت جو ہے وہ شیلٹر ملنے والا نہیں ہے. نہ تو پاکستان تحریک انصاف سے اسٹیبلشمنٹ بات کرنا چاہتی ہے, تو حالات کسی صورت بہتر نہیں ہے. اور اس کے علاوہ آج کور کمانڈرز میں باقاعدہ یہ فارمیشن کمانڈرز کانفرنس نے افغانستان کی سرحد سے مسلسل خلاف ورزیوں, افغان سرزمین استعمال کرتے ہوئے دہشت گردوں کی منصوبہ بندی پر سخت تحفظات کا اظہار کیا ہے, اور کہا ہے کہ دشمن پاکستان کے اندر سیکیورٹی فورسز معصوم شہریوں کو نشانہ بنانے کے لیے افغانستان کو استعمال کر رہے ہیں. اور آئی ایس پی آر نے یہ واضح کیا ہے کہ افغان سرزمین جو ہے وہ پاکستان کے خلاف استعمال ہو رہی ہے, اور بیرونی اور اندرونی پروپیگنڈے کا مقابلہ پاکستان فوج ہر صورت کرے گی. تو یوں آج ایک بار پھر دوبارہ جو ہیں ملٹری اسٹیبلشمنٹ کی جانب سے عمران خان کو واضح کیا گیا کہ ہم آپ سے بات کرنے کے لیے تیار ہی نہیں ہیں, بلکہ ہم ایک ایک معاملے پر جو ہیں قانونی اور آئینی طریقے سے جو ہیں وہ فیصلے چاہتے ہیں, اور سزائیں ہر صورت ملنی چاہیے. اسی کے ساتھ اپنے میزبان عاقل حسین کو دیجیے اجازت. اللہ نے کے بعد.